इश्क में फकत तुम हमारे हो। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी बारगाह दे विच लै के चले चाचा जी कि इश्क में उस्ताद मोहतरम इमाम हुसैन आली मुकाम अल्लाह नु की फरमांदे कि इश्क में फकत तुम हमारे हो, इश्क में फकत तुम हमारे हो, इश्क में फकत तुम हमारे हो, बाकी जो कुछ है सब तुम्हारा है, बाकी जो कुछ है सब तुम्हारा है। इश्क नमाज जिनाने नीति उन चैन आराम की करना, इश्क नमाज जिनाने नीति उन चैन आराम की करना, जे पक जावे नक्शा यार वाला फड़ तस्बी नाम की करना, जे पक जावे नक्शा यार वाला वो फड़ तस्बी नाम की करना, ते दिल दा सजदा यार नू करके, दिल दा सजदा यार नू करके फिर और कयाम की करना, इश्क सरदार इमाम जिनादा उना होर इमाम की करना, इश्क सरदार इमाम जिनादा उना होर इमाम की करना। रुकिएगा मेरी बात सुनिएगा, बात खत्म नहीं हुई, इश्क की बात कर रहा हूँ। इश्क इमाम सरदार जिनादा उना होर इमाम की करना, सह ससियां कुर्बान तेरे ते सह खान पुनल तेरे परते, सहरा जे छड़ अपनी आई रा तेरे नाम दा पानी परते, सहरा जे छड़ अपनी आई रा तेरे नाम दा पानी भरते, और से यूसुफ तेरी दीद दी खातिर हाथ बन बन अर्जा करते, सरदार हशर तक नहीं डूबदे जड़े इश्क तेरे विच तरदे, सरदार हशर तक नहीं डूबदे जड़े इश्क तेरे विच तरदे। इश्क की बात कर रहा हूं, इश्क की इंतहा देखिएगा, क्या इश्क दी अकल आख दी करबल ना जावी, इश्क आख दा मैनू सुनींदा ही नहीं। अकल आख दी, अकल ते इश्क दी, भाई कह साहब अकल ते इश्क दी मुकालमा होया कि एक दूसरे सवाल जवाब कर रहे, अकल आख दी राय मीर उमर साहब, अकल आख दी करबल ना जावी, इश्क आख दा मैनू सुनींदा ही, अकल आख दी करबल ना जावी, इश्क आख दा मैनू सुनींदा ही नहीं, अकल आख दी पानी बंद हो सी, इश्क आख दा मैं ते पींदा ही नहीं, अकल आख दी पानी बंद हो सी, इश्क आख दा मैं ते पींदा ही नहीं, अकल आख दी पचड़े कुआ देसा, इश्क आख दा एवें भी खींदा ही नहीं, अकल आख दी पचड़े कुआ देसा, इश्क आख दा एवें भी खींदा ही नहीं, ओए अकल आख दी सिर कटवा देसा, इश्क आख दा एवें मलींदा ही नहीं, अकल आख दी। अच्छा बच्चे नारा मरवाया पिछले सुनने सुननी हो ना, इस वास्ते सुनो, अकल होवे हुण भी जेड़ा ना बोलती बेशक ना बोले, अकल होवे शऊर होवे चाचा जी, अकल होवे शऊर होवे ना बंदा सईदा तू दूर होवे, अकल होवे शऊर होवे हुण मैं ना जेड़ा नहीं बोलता अली दे नां ते, अकल होवे शऊर होवे ना बंदा सईदा तू दूर होवे, अकल होवे शऊर होवे ना बंदा सईदा तू दूर होवे, अली दे मन्नण दे कान शर्ते जे प्यो दा पत्ता जरूर होवे, नारा है माशाल्लाह, नारा है हैदरी, होवे भमरा, होवे भमरा जात सिफात अंदर, होवे भमरा जात सिफात अंदर, सैयदो शोदा तू गल मुर्तजाल चली गई, होवे भमरा जात सिफात अंदर ओ कदी कली नू कंड नहीं करता, होवे भमरा जात सिफात अंदर कदी कली नू कंड नहीं करता, भावे नूरिया दा सरदार होवे ओ दी तली नू कंड नहीं करता, भावे नूरिया दा सरदार होवे ओ दी तली नू कंड नहीं करता, ते मनन वाला हाकिम गौस ताई ओ किसे वली नू कंड नहीं करता, इको शर्त ए खून हलाल होवे ओ बंदा अली नू कंड नहीं करता, नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी। दावत नात देगा फखरे इलाका
زینت علاقہ۔ میرے استاد محترم جناب محمد یعقوب جی دار نقشبندی قادری صاحب، آپ نے چونکہ واپس جانا ہے، آپ دے چک نمبر 137 دے وچ محفل پاک جاری اساری ہے، اس دے وچ بھی آپ نے شمولیت اختیار کرنی، اس واسطے آپ نو دعوت نعت دیاں گا جویں ذوق، تے اس واسطے ایک دفعہ پھر ذوق شوق دے نال کہہ دیو سبحان اللہ جناب استاد محترم جناب محمد یعقوب جیدار نقشبندی۔ عشق سے خالی جن کے سینے ہوتے ہیں، ماشاءاللہ، عشق سے خالی جن کے سینے ہوتے ہیں، چاچا عبد الماجد صاحب کے، عشق سے خالی جن کے سینے ہوتے ہیں، پینے ہو کر بھی وہ نابینے ہوتے ہیں، اور محفل نعت میں آتے ہیں بس وہی لوگ، ارے جن کے دل ہر وقت مدینے ہوتے ہیں۔ محفل نعت میں آتے ہیں وہی لوگ جن کے دل ہر وقت مدینے ہوتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ میرے شعر دے دوران فخر علاقہ، ساڈے علاقہ دی مشہور و معروف ہستی جناب میرے استاد محترم جناب محمد یعقوب جیدار نقشبندی قادری صاحب، آپ تشریف لائے، آپ نو اپنی طرفوں انتظامیہ دی طرفوں دل دی اتھا گہرائیاں نال خوش آمدید آخدیاں۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ رایا من شیر صاحب، کسی کا دل ہوئے، کسی کی اپنی مرضی ہوئے کہ میں جاؤنا ہے حسین پاک دی محفل سنے، نہیں، وہ تی مرضی تے نثار نہیں ہو سکتا جب تک امام عالی مقام خود نہ بولے۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، میری طلب بھی انہی کے کرم کا ہے صدقہ، میری طلب بھی انہی کے کرم کا ہے صدقہ۔ یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھوائے جاتے ہیں، یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھوائے جاتے ہیں۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں۔ دعوت نعت دیں گا جناب محمد توحید اتاری صاحب، رائے وجاد سعید کا حکم ہے کہ آپ نو دعوت نعت دیتی جاوے، آپ نو دعوت نعت دیں گا کہ آپ آمین، اور بارگاہ رسالت میں آپ دے وچ ہدیہ عقیدت و